अस्सलाम वालेकुम, आई एम सफ़ीर खान एंड आई होप आप तमाम भाई खैरियत से होंगे। जी, सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा। आज हमारी कोशिश होती है कि हम मदद कर सकें, हम हेल्प कर सकें जितनी भी हो सकती है हमारे से, क्योंकि बहुत से बेचारे लोग ऐसे हैं जिनके पास पैसे बहुत कम हैं और उन्होंने फैमिली को सपोर्ट करना है, लाइक पाकिस्तान, इंडिया या फिर दूसरे हम देख सकते हैं कंट्रीज़ में, बांग्लादेश में, नेपाल में। और हमारे पास क्यूरीज आ रही होती हैं, बहुत सी ईमेल्स आ रही होती हैं। अब क्या होता है कि हम सबको रिप्लाई भी करते हैं, हम कोशिश करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा रिप्लाई कर सकें उनको ईमेल एड्रेस पे। और बट ये है कि जितने भी उनका नंबर ज़्यादा होता है, थोड़ा सा डिले आ जाता है रिप्लाई करने में। हमारे लिए ये थोड़ा सा मुश्किल होता है कि हम एट ए टाइम सबको रिप्लाई करते रहें, बिकॉज बहुत से उनकी क्यूरीज होती हैं। इसीलिए बहुत से लोगों को थोड़ा सा जो रिप्लाई है वो लेट मिलता है। इस वजह से मैंने कुछ कमेंट्स भी पढ़े हैं, वो लिखते हैं कि हमने ईमेल की और आपने उसका रिप्लाई नहीं किया। तो आपको इंशाल्लाह उसका ज़रूर रिप्लाई आएगा, बल्कि आपको उसमें जो भी आप भेजते हैं, हमारे पास बहुत से ऐसे केस आते हैं जिसमें वो अपना रिज्यूमे शेयर कर देते हैं, अपना कवर लेटर भेजते हैं, अपनी सीवीज़ भेजते हैं और वो उसका कहते हैं कि आप हमें रिव्यू करके दो, हमें बताओ कि हमारा ये सीवी ठीक है या गलत है। तो हम उनका फ्री में रिव्यू करते हैं, उसके कोई चार्जेस भी नहीं लेते। फ्री में रिव्यू करके उनको हम बताते हैं कि आपकी ये मिस्टेक्स हैं, आप इन चीज़ों को और बेहतर बनाएं ताकि आपकी सीवी रैंक कर सके और आपकी सीवी एम्प्लॉयर तक पहुंच सके, ताकि आपको जॉब मिलने के ज़्यादा चांसेस हो सकें। और मैं कहता भी रहता हूँ जो भी आपको उसमें कोई हेल्प रिक्वायर्ड हो, आप हमारी ईमेल एड्रेस पर रब्ता कर सकते हैं, राइट। तो ये वजह होती है कि आपको थोड़ा सा रिस्पॉन्स लेट में मिलता है, लेकिन हमारी कोशिश होती है कि हम सब लोगों को उसका रिस्पॉन्स दें। अब आज जो वीडियो मैं बनाने जा रहा हूँ, या आज हमारा जो इस पे टॉपिक है, वो ये है कि आपको जॉब्स कैसे आसानी से मिल सकती हैं। ना सिर्फ फिनलैंड में बल्कि पूरे यूरोप में, आप जहाँ भी जिस कंट्री में भी जाते हैं आपको ईज़िली जॉब मिल सकती है वहाँ पे। बिकॉज बहुत से कुछ लोगों ने मेरे से रब्ता किया और वो ये कह रहे थे कि हम पुर्तगाल में हैं, पुर्तगाल में हम गए हुए हैं और वहाँ पे हमें जॉब्स मिलने में थोड़ा सा मुश्किल पेश आ रहा है और हमारे लिए वो थोड़ी सी वहाँ पे मुश्किल हालात पैदा हो रहे हैं। तो मैंने सोचा कि मैं वीडियो बनाता हूँ ताकि तमाम लोग जो भी इसको देखेंगे इंशाल्लाह उसका इससे भला होगा, उनको इससे फ़ायदा होगा। तो आप तमाम लोगों ने, जो भी लोग जाना चाह रहे हैं यूरोप में, जो भी लोग फिनलैंड में जाना चाहते हैं, स्वीडन जाना चाहते हैं, इटली जाना चाहते हैं, डेनमार्क जाना चाहते हैं, जिस कंट्री में भी आपने टारगेट बनाना है कि आपने उस कंट्री में जाना है, आप सबसे पहले क्या करेंगे, जो भी उनकी लैंग्वेज होती है आप लैंग्वेज उनकी सीखना स्टार्ट कर दें, ठीक है। अब बहुत से प्रोग्राम्स ऐसे होते हैं, जिस भी आप कंट्री में जाते हो, जैसे कि फिनलैंड में जाते हो या फिर आप स्वीडन में जाते हो या फिर आप इटली में जाते हो, तो वहाँ पे क्या होगा, आपको फ्री में ये लैंग्वेज कोर्सेज कराते हैं, वो फ्री में कराते हैं ताकि आपको इतनी थोड़ी बहुत नो हो जाए। आप बिल्कुल एक्सपर्ट तो इतनी जल्दी नहीं बन सकते, लेकिन आपको उनकी लैंग्वेज की जब नो हो जाएगी तो आप वहाँ पे काम करने के काबिल हो जाओगे। यानी कि आप किसी भी एम्प्लॉयर के पास, किसी भी शॉप में आप खड़े होते हो, मोबाइल शॉप में खड़े होते हो, ग्रॉसरी शॉप में खड़े होते हो, मॉल में खड़े होते हो, आपको इतनी समझ होनी चाहिए कि हमसे वो एम्प्लॉयर क्या कह रहा है कि आप ये वाली चीज़ उसको दे दो, ये वाली चीज़ वहाँ से ले आओ और ये काम आप कर लो, इतनी आपको नो होनी चाहिए। तो वो आपको क्या करते हैं, स्टार्ट में आपको अल्फ़ाबेट सिखाते हैं, इस तरीके से फिर आपको वो गिनती सिखाते हैं, 1 2 3 वो सिखाते हैं अपनी लैंग्वेज में, जो मतलब कि इम्पोर्टेंट रोज़मर्रा की ज़रूरियात के मुताबिक जो लैंग्वेज के उनके टॉपिक्स होते हैं वो आप लोगों को सिखाते हैं। और ये फ्री में कोर्सेज होते हैं, फिनलैंड में भी होते हैं और भी कंट्रीज़ में सारे वो खुद से फ्री में करते हैं। इवन के स्टूडेंट्स को भी इसमें बहुत मुश्किल पेश आती है। बहुत से स्टूडेंट जो कि यहाँ पे जाते हैं और यूरोप में पढ़ने आते हैं और उन्होंने साथ में जॉब भी करनी होती है, पार्ट टाइम जॉब के लिए भी आपको लैंग्वेज लाजमी ज़रूरत पड़ेगी। इसीलिए आपको मैं ये कहूँगा कि आप जिस भी कंट्री में अप्लाई करने जा रहे हैं उससे पहले आप अपने कंट्री में हैं, जैसे पाकिस्तान में है, तो आप यहीं से अपनी उस कंट्री की लैंग्वेज को सीखना स्टार्ट कर दें। आप इंटरनेट से भी सीख सकते हैं, आप यूट्यूब से सीख सकते हैं, फ्री में सीख सकते हैं यूट्यूब से, या फिर यहाँ पे कोर्सेज भी कराते हैं। बहुत से इंस्टीट्यूट हैं जो कि यहाँ पे आपको लैंग्वेज के कोर्सेज कराते हैं। आप उनसे कोर्सेज करके आप थोड़ी बहुत अपनी लैंग्वेज को इम्प्रूव कर दें ताकि आपको वहाँ पे कोई मसला पेश ना आए लैंग्वेज का। जब आपको लैंग्वेज आ जाएगी, आप बिल्कुल मास्टर तो नहीं हो सकते, लेकिन यह है कि आपको थोड़ी बहुत भी जब लैंग्वेज आ जाएगी उस कंट्री की, आपके लिए जॉब लेना वहाँ पे मुश्किल नहीं है। कोई भी जॉब होगी वहाँ पे आपको वो सबसे पहले मिलेगी, आपको किसी मुश्किल का पेश नहीं आएगी। जैसे कि आप पुर्तगाल में हम देख लेते हैं, जो लोग गए हुए हैं वहाँ पे,
تو اگر وہ تھوڑی بہت لینگویج سیکھ جاتے ہیں وہاں پہ، تو وہاں پہ آپ کیا کر سکتے ہیں، کسی بھی شاپس میں کھڑے ہو سکتے ہیں، کسی بھی آپ موبائل شاپ میں کھڑے ہو کے وہاں پہ کر سکتے ہیں، یا پھر گروسری شاپ میں آپ کو جاب مل سکتی ہے، آپ ایزیلی اپنا سسٹم چلا سکتے ہیں. بیکاز لینگویج ایک ایسی چیز ہے یورپ میں، جب تک آپ کو لینگویج نہیں آئے گی اس وقت تک آپ کا جاب ملنے کے چانسز تھوڑے سے کم ہو جاتے ہیں. آپ کو لینگویج زیادہ سیکھنے کی ضرورت ہی نہیں ہوتی، آپ کو تھوڑی بہت لینگویج آنی چاہیے تاکہ آپ کا وہاں پہ گزارا چل سکے، آپ پبلک کے ساتھ تھوڑا بہت ڈیل کر سکو کہ آپ سے وہ جو بھی لوگ آ رہے ہیں وہ آپ سے کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں، وہ آپ سے کیا چیز مانگ رہے ہیں، آپ ان کو دے سکو. آپ کو چیزوں کے نام آنے چاہیے، آپ کو الفابیٹس آنے چاہیے، آپ کو گنتی آنی چاہیے. مطلب وہ چیزیں مانگ رہا ہے کہ ہمیں 10 کوانٹی دے دو، آپ کو اتنی سمجھ ہو کہ ہاں وہ آپ سے 10 کوانٹی لے رہا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ کچھ چیزیں ہیں جو کہ آپ کو اس میں لازمی دیکھنی ہوگی. جو بھی لوگ جاننا چاہ رہے ہیں ان کی آگے سے خواہش ہے کہ وہ دوسرے کنٹریز میں موو ہو جائیں، اور کچھ لوگ جو کہ وہاں پہ ابھی موجود ہیں تو ان کے لیے کیا آپشن ہے کہ آپ وہاں پہ ہی اپنے جو فری کورسز ہیں لینگویج کے وہ سٹارٹ کر دیں، ساتھ میں آپ وہاں پہ کام بھی کریں، ساتھ میں یہ کورسز بھی سٹارٹ کریں، تاکہ آپ کی انگلش لینگویج تو آپ کو آتی ہے. انگلش لینگویج اگر آپ کو تھوڑی بہت بھی آتی ہے آپ کا سسٹم چل جائے گا وہاں پہ. بیکاز وہاں پہ اب جیسے کہ فن لینڈ میں دیکھا جائے، یہاں پہ اب کیپٹل جس طرح ہے فن لینڈ کا، اس میں تو جو مین سٹیز ہیں وہاں پہ کیا ہوگا کہ وہاں پہ تو انگلش چلتی ہے. وہاں پہ اگر آپ کو لینگویج نہیں بھی آتی آپ کو گزارا چل سکتا ہے، بیکاز بہت سے لوگ باہر سے آتے ہیں بڑے بڑے شہروں میں. لیکن اگر جو چھوٹے شہر ہیں جیسے کہ اٹلی کے ہو گیا، پرتگال کے ہو گیا، اگر وہاں پہ آپ جاتے ہیں تو وہاں پہ آپ کو وہ لازمی لینگویج کا مسئلہ پیش آئے گا. تو اس کے آپ نے حل کیا نکالنا ہے؟ مسئلے تو بہت ہیں، ہر جگہ پہ مسئلے ہیں، آپ کو جہاں بھی جائیں گے مسئلے تو ہوں گے، لیکن آپ نے ان مسئلوں کو ریزالو کرنا ہے، ہم نے کوشش کرنی ہے تاکہ آپ کا اس سے نکل سکیں، اس مسئلوں سے آپ باہر نکل سکیں. تو اب کرنا کیا ہوگا، آپ لینگویج کے کورسز سٹارٹ کر دیں، یا پھر آپ انٹرنیٹ سے خود پڑھ سکتے ہیں، خود سیکھ سکتے ہیں. بہت سے لوگ میں نے دیکھے جو کہ صرف اور صرف انہوں نے فری میں یوٹیوب پہ پڑھا ہے، لینگویج سیکھ کے وہ گئے ہیں. اور کچھ ایسے بھی ہیں جو کہ ابھی سے کر رہے ہیں، وہاں پہ لینگویج کورسز کر رہے ہیں. ہر ملک اپنا جو ہے وہ فری کورسز کراتا ہے، اس میں آپ سے کوئی چارجز نہیں لیتے، بیکاز ان کو پتہ ہوتا ہے کہ آپ لوگ یہاں پہ کام کرنے آئے ہیں، آپ کو تھوڑی بہت لینگویج آنی چاہیے، اس کے بغیر آپ کا وہاں پہ گزارا نہیں ہے. تو اس کے لیے انہوں نے فری کورسز، جیسے کہ فن لینڈ میں نے آپ کو ویڈیو بھی بتائی تھی، ویمیا کے نام سے ایک ٹریننگ پروگرام ہے وہاں پہ، جو کہ 3 سال کا ڈپلومہ دیتا ہے، ساتھ میں آپ کو وہاں پہ لینگویج بھی سکھاتے ہیں، فنش لینگویج بھی آپ سیکھ سکتے ہیں وہاں پہ. تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ کو ساتھ ساتھ جاب کرنے کا بھی موقع ملتا ہے، آپ کو لینگویج سیکھنے کا بھی موقع ملتا ہے. تو آپ سے کیا ہوگا کہ آپ اس سے اچھی جابز میں اپلائی کر سکتے ہیں. جب تک آپ کی لینگویج لیول ہائی ہوگا آپ اچھی جاب میں اپلائی کر کے زیادہ پیسے وہاں سے ارن کر سکتے ہیں. تو لینگویج ہے مین فیکٹر ہے، آپ نے یہ اپنے ذہن میں رکھنا ہے. آپ کو جاب کیوں نہیں مل رہی، اس کی وجہ میں نے آپ کو بتا دی ہے، آپ کو لینگویج نہیں آتی. آپ کو جب لینگویج آ جائے گی آپ کو جاب ایزیلی مل جائے گی. اب یہ بھی ڈپینڈ کرتا ہے آپ کے ڈپارٹمنٹ پہ. کچھ ایسے ڈپارٹمنٹس ہیں جیسے کہ آئی ٹی کا ہوگا، آئی ٹی میں اتنی لینگویج نہیں چاہیے، بیکاز آئی ٹی میں وہ پروگرامنگ کرتے ہیں تو کمپیوٹر لینگویج ہوتی ہے، تو وہ آپ کو وہ والے ملک کی لینگویج ضرورت اتنی نہیں ہوتی. لیکن بہت سے ایسے ہیں جو کہ آپ سیلز مین جاتے ہو یا جو بھی دوسری جابز میں آپ اپلائی کرتے ہو، اس میں آپ کو لینگویج ضرور آنی چاہیے. تو کوشش کریں لینگویج سیکھیں. اس ویڈیو میں اتنا ہی. کوئی بھی آپ کے کویسچنز ہو، کیوریز ہوں، کمنٹ سیکشن میں میسج کر کے پوچھ سکتے ہیں، یا پھر ای میل ایڈریس سے پوچھ سکتے ہیں. اس ویڈیو میں نیکسٹ ویڈیو، تب تک اپنا خیال رکھیں. تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو اینڈ اللہ حافظ.